کہ میرے पास 9 मुर्गियाँ थी 1 मुर्गा, लेकिन इस वक्त आपको 8 मुर्गियाँ और 1 मुर्गा नज़र आ रहा है। तो उस 1 मुर्गी के साथ क्या बना, अब आप लोग देख रहे हैं कि वो जो मुर्गी है वो भी थोड़ी सी आपको ढीली नज़र आ रही है, क्योंकि मौसम वगैरह का इफेक्ट लाजमी हुआ पड़ा है इनके ऊपर। कम ऑफर करना होता है ताकि मुर्गियाँ जल्दी जल्दी मेडिसिन अपनी पी लें, तो ये आपको नज़र आ रहा है इस वक्त। लेकिन फिर भी वो रिस्क जो मैंने कभी नहीं लिया, और मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग भी ना लेना, तो हमने वो एमरजेंसी और या वो एहतियात हमने 3 दिन के लिए लाजमी करनी होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। दोस्तों अभी कल की वीडियो में ही मैं बात कर रहा था कि पाकिस्तान का मौसम चेंज होता जा रहा है, सर्दी वगैरह की आमद हो रही है, बारिशें भी स्टार्ट हो सकती हैं। और इत्तफाक से कल रात जो आप देख रहे हैं कि बारिश इतनी शदीद हुई है कि पूरी छत के ऊपर तकरीबन 3-3 इंच पानी खड़ा रहा। अब इसमें एक एमरजेंसी बन गई मुझे, वो मैं आप दोस्तों से शेयर करना चाहता हूँ। खैर जब सुबह के 3 बजे तो उस वक्त मैंने देखा तो छत के ऊपर अच्छा खासा पानी था, क्योंकि ये जो पानी है यहाँ पर, ये जो आपको नज़र आ रहा है यहाँ पर, ये निकासी ये इस बुरादे की वजह से रुक गई थी, तो वो हो नहीं सकी निकासी वगैरह, तो पानी पूरी छत के ऊपर आ गया। तो मुर्गियों को मसला एक बन गया बड़ा सीरियस नौयत का। और यही चीज़ मैंने आप दोस्तों को बार बार अपनी वीडियो में बताता रहता हूँ कि बारिशों में आपने एहतियात लाजमी करनी है। अब कुल मिला के बताने का मकसद ये है कि बारिशें तो चले ठीक है कि नेचुरल डिजास्टर होता है, एक नेचुरल फैक्टर होता है, वो तो हो गई, लेकिन बारिशों के अगले 3 दिन हमने जो एहतियात करनी होती है उसको आपने किसी सूरत में भी इग्नोर नहीं करना होता। सबसे पहले आप दोस्तों को मैं ये बता दूं कि मेरे पास 9 मुर्गियाँ थी 1 मुर्गा, लेकिन इस वक्त आपको 8 मुर्गियाँ और 1 मुर्गा नज़र आ रहा है। तो उस 1 मुर्गी के साथ क्या बना वो भी मैंने आप दोस्तों को बताना है, और अगले 3 दिन हमने इन मुर्गियों को क्या मेडिसिन ऑफर करनी है। हालांकि ये मुर्गियाँ इस वक्त तकरीबन आप दोस्तों को ठीक नज़र आ रही हैं, तकरीबन क्या ठीक है, लेकिन फिर भी वो रिस्क जो मैंने कभी नहीं लिया, और मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग भी ना लेना, तो हमने वो एमरजेंसी और या वो एहतियात हमने 3 दिन के लिए लाजमी करनी होती है, मेडिसिन अप्लाई करनी होती है कि मुर्गियों को अगर बारिश का कोई इफेक्ट वगैरह हो भी तो वो अगले 3 दिन में नज़र आना हुआ तो आ जाएगा, लेकिन अगर मेडिसिन देंगे तो इंशाल्लाह वो ख़त्म हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं आप दोस्तों को ये बता दूं कि अभी कल की वीडियो में ये मैंने बुरादे वगैरह की सेटिंग आप लोगों को लगा के दिखाई थी, तो आप देख सकते हैं कि बुरादा इस वक्त बिल्कुल जो है ना गीला हुआ पड़ा है, क्योंकि मैंने ये पर्दा भी खैर इतना लगा दिया था, लेकिन प्रॉब्लम ये हुआ कि ये वाली चीज़ आपको नज़र आ रही है जो मैंने केज की निकासी वगैरह के लिए रखी हुई थी, तो पानी तकरीबन इतना था, तो वो यहाँ से अंदर जाता रहा। ये भी आप दोस्तों को नज़र आ रहा है पानी इस वक्त, हालांकि ये सुबह मैंने काफ़ी सारा पानी निकाल भी दिया था, और ये पूरा बुरादा इस वक्त गीला है, सवाए ये जो नेस्ट बॉक्स का बुरादा ये आपको खुश्क नज़र आ रहा होगा। मैं थोड़ा सा क्लोज करके आप दोस्तों को दिखा दूं, और बाकी जितना भी बुरादा है वो आप दोस्तों को गीला नज़र आ रहा है। तो अब बताने का मकसद है कि नमी तो हमें किसी सूरत में चाहिए ही नहीं होती, क्योंकि नमी ही पहली बीमारियों की जड़ होती है। अब इसके 2 ही हल होंगे, या तो इस बुरादे को चूंकि मैंने कल बिछाया था अभी ये ठीक है, ये गंदा नहीं है, तो मैं या तो इसको खुश्क कर लूँगा। किस तरीके से खुश्क करूँगा, कोई ड्रायर वगैरह लगाऊंगा, या बुरादे को निकाल के धूप वगैरह अभी खैर निकली तो नहीं है, शायद चांस भी नहीं है कोई इतनी धूप निकलने के, तो बुरादे के ऊपर ये पानी वगैरह इसको निकाल लूँगा और ड्रायर वगैरह लगा के अच्छी तरह शाम तक जो है ना खुश्क हो जाएगा। इस वजह से मैंने मुर्गियों को सुबह सुबह निकाल भी दिया था। तो एक तो ये एहतियात आपने करनी है। अब आप लोग देख रहे हैं कि वो जो मुर्गी है वो भी थोड़ी सी आपको ढीली नज़र आ रही है, क्योंकि मौसम वगैरह का इफेक्ट लाजमी हुआ पड़ा है इनके ऊपर। जब सुबह मैंने निकाला तो ये मुर्गियाँ तकरीबन गिली थी, अभी भी हो सकता है आपको थोड़ी थोड़ी गीली शिली वो बैक साइड से नज़र आ रही होंगी। तो यही चीज़ है कि ये मुर्गियाँ फौरी तौर पर बारिशों में बीमार नहीं होती, सिर्फ 1 मुर्गी के साथ एक इंतहाई सीरियस नौयत का मसला बन गया। उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ कि वो क्या मसला बना। सबसे पहले हम पानी में मेडिसिन वगैरह लगा लेते हैं, और ये मेडिसिन आपने किसी सूरत में भी मिस नहीं करनी। तो मैं जब एकदम ऊपर आया तो मैंने फटाफट इनकी मेडिसिन वगैरह एक लगा दी थी, लेकिन अचानक मेरे जहन में आया कि नहीं मुझे इसके बारे में एक वीडियो भी बना लेनी चाहिए, तो वो मैं आप दोस्तों को दिखा देता हूँ डिटेल से। तो दोस्तों देखें, आधा लीटर आपने पानी ले लेना है, पानी आपने ज़्यादा नहीं लेना। हमेशा की तरह मैं कहता हूँ कि पानी जब आपने मेडिसिन वाला ऑफर करना है तो कम ऑफर करना होता है, ताकि मुर्गियाँ जल्दी जल्दी मेडिसिन अपनी पी लें। तो ये आपको नज़र आ रहा है इस वक्त कैलामॉक्स 625 mg वाला कैप्सूल, ठीक है। ये एक कैप्सूल 625 वाला पीस के इस पानी में डाल दिया है। आप लोगों ने भी ये डालना है, क्योंकि बारिशों में जो नमी वगैरह पैदा होती है या बारिशों का जो डायरेक्टली अफेक्ट होता है वो इन मुर्गियों का गला ख़राब या इनको टेम्परेचर लाजमी कर सकता है। तो ये कैलामॉक्स एक बेहतरीन इफेक्टिव चीज़ होती है। हाँ, अगर आपकी मुर्गियाँ प्रॉपर तौर पे बीमार हो चुकी हैं तो फिर आपने एंटीबायोटिक वो जो सिप्रोफ्लॉक्सासिन होती है वो आपने इस्तेमाल करनी है, उसके भी मैं आप दोस्तों को डिटेल बताता हूँ। तो ये एक कैप्सूल पीस के जो है ना मैंने इस्तेमाल कर दिया। आप चाहें तो ये सिरप भी ले सकते हैं, लेकिन मैं हमेशा जो है ना कैप्सूल या टैबलेट फॉर्म में ही यूज़ करता होता हूँ। और दूसरी बात दोस्तों ये है कि ये पैनाडोल वगैरह, क्योंकि पैनाडोल भी आपको पता है
کہ عین ممکن ہے بلکہ زیادہ چانسز ہیں کہ یہ جو ہے نا ان کو ٹمپریچر وغیرہ اگلے دن بارشوں کے اگلے دن ان کو ہو سکتا ہوتا ہے. تو ہم نے تقریباً 1 چمچ اس میں پیناڈول اس وقت ڈال دیا ہے. یہ پانی بالکل جو ہے نا جام شیری کی طرح ہو چکا ہے اس وقت. تو ایک تو اینٹی بایوٹک اور دوسرا یہ پیناڈول. اس کو اچھی طرح آپ نے ہلا لینا ہے اور ان برڈز کو آفر کر دینا ہے. یہ آفر کرنے کے بعد اب میں آپ دوستوں کو بتاتا ہوں کہ وہ جو نومی مرغی ہے جس کو تھوڑا سا ٹریٹمنٹ وغیرہ پہلے بھی ہوا پڑا تھا اس کا، آپ دوستوں نے اس کی ویڈیو دیکھی ہوگی، وہ کافی حد تک 80-90% ٹھیک ہو گئی تھی، لیکن یہ یکدم بارش کا جھٹکا بنا اور رات کے 3 بجے ہی مجھے پتا چلا کہ اس کے ساتھ ایک ایمرجنسی بن چکی ہے. چلے ان کو پانی آفر کرتے ہیں، اس کے بعد میں آپ دوستوں کو بتاتا ہوں. تو دوستوں میں آ چکا ہوں اوپر والے کمرے میں. یہ مرغی آپ کو نظر آ رہی ہے. اس وقت میں نے کمبل لگا کے اس کو لپیٹا ہوا ہے کیونکہ یہ وہی والی مرغی تھی جس کا میں نے ٹریٹمنٹ کیا تھا. اب یہ ماشاءاللہ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کی آواز، اس کا گلا وغیرہ بالکل خراب ہو چکا تھا نا، کیونکہ اس کو ٹھنڈ لگ چکی تھی اور یہ پوری رات جو ہے نا بارش میں جو بارش کا پانی تھا وہاں پر یہ بھیگتی رہی ہے. اب میں کوشش کرتا ہوں کہ قریب سے آپ کو دکھا سکوں گے اس کے گلے وغیرہ کی. اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ تھوڑا سانس وغیرہ اس کا پرابلم وغیرہ ہوا پڑا ہے، لیکن جب میں نے 3 بجے اسے دیکھا تھا تو یہ تو بالکل ہی جو ہے نا اس کا سانس بالکل سمجھ لیں کہ ابھی اینڈ کے اوپر لگی ہوئی تھی. اور رات 3 بجے ہی میں نے اس کو اسی طرح کھانا چھانا کھلا کے اس کو وہ سپروفلاکساسن جو میرے پاس پڑی ہوئی تھی اس کو وہ دی. ان سب برڈز کو اب میں نے کیلامکس دیا کہ ان کے گلے خراب اور بخار کے چانسز زیادہ ہیں. لیکن یہ مرغی جو ہے اس وقت میرے ہاتھ میں یہ پراپر طریقے سے بیمار ہو چکی تھی. یہ اس کونے کے اوپر لگی ہوئی تھی، وہ جو کارنر آپ کو نظر آ رہا ہے وہ والا کارنر، اس کے اوپر لگی ہوئی تھی اور بالکل آخری سٹیج کے اوپر تھی. بچانے والی تو خیر اللہ تعالیٰ کی ذات ہوتی ہے، لیکن اس کو میں نے کھانا چھانا کھلا کے وہیں پر میں نے کمبل وغیرہ دے دیا. تو اب صبح ماشاءاللہ اس کی طبیعت کافی بہتر ہے. اب یہ سانس اس طرح نہیں لے رہی، لیکن رات تو اچھی خاصی کنڈیشن اس کی خراب ہوئی پڑی تھی. تو ابھی ایسا کرتے ہیں کہ اس مرغی کو بھی ان مرغیوں کے ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، تو چیک کرتے ہیں کہ کیا روٹین ہے اس کی. اب یہ دیکھیں ماشاءاللہ ٹھیک ہے، کافی حد تک بہتر ہے. لیکن بات وہی ہے کہ 3 دن ان کا بھی میں نے اسی طرح کیلامکس کے حوالے سے علاج کرنا ہے اور 3 دن اس مرغی کا بھی سپروفلاکساسن کے حوالے سے علاج کرنا ہے. آپ دوست دیکھ رہے ہیں جو مرغی بیمار ہوتی ہے ساری مرغیوں سے مارنے کی کوشش کرتی ہوتی ہیں، اور خاص طور پہ جو نشانی ہوتی ہے بیمار مرغی کی وہ یہ ہے کہ اس کے پر جو ہے نا وہ یہ گرا دیتی ہے نیچے. اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے پر جو ہے نا نیچے گرے ہوئے ہیں، باقی مرغیوں کے تقریباً کھڑے ہیں پر، اور اس مرغی کے جو پر ہیں وہ گرے ہوئے ہیں. تو یہی نشانی ہوتی ہے مرغیوں کے بیمار ہونے کی، سب سے پہلے اپنے پروں کو گرا دیتی ہیں. تو میں پہلے بھی کئی بار کہہ چکا ہوں کہ آپ نے بارش کے اگلے دن جو کہ بظاہر آپ کو صحیح دکھ رہا ہوتا ہے کہ مرغیوں کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ نے پھر بھی اینٹی بایوٹک اور آپ نے بخار والا بروفن سیرپ یا پیناڈول سیرپ کا کوئی بھی استعمال آپ نے 3 دن کے لیے لازمی کرنا ہوتا ہے. باقی اپنی طرف سے ظاہر ہے کوشش کی جا سکتی ہے، اور وہ الحمدللہ کافی حد تک اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ تھوڑی تھوڑی یہ چھینکیں وغیرہ مار رہی ہے. لیکن انشاءاللہ اس کا 3 دن اسی طرح ٹریٹمنٹ وغیرہ کریں گے، کیونکہ کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ برڈز کو میکسیمم جتنا ہو سکے سیکیور کرنے کی کوشش کریں. باقی پھر ظاہر ہے اللہ تعالیٰ زندگی دینے والی ذات ہے. اور دوستو اب سب سے آخری بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کو میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ کیج میں کہیں بھی لیکیج وغیرہ ہو کسی بھی حوالے سے، وہ آپ نے ہر صورت میں اس کو کلیئر کر دینا ہے. ایون کہ آپ کی گرمیاں بھی ہیں تو بھی آپ کا برادہ جو ہے نا وہ گیلا نہیں ہونا چاہیے. اب آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ برادے کا جو ساری نمی ہے نا وہ اس جگہ پر کارنر کے اوپر یہ آپ کو پانی شانی ابھی بھی نظر آ رہا ہے، حالانکہ یہ بھرا ہوا تھا تو یہاں پر یہ اکٹھی ہو رہی ہے. اس کو خیر نکال دوں گا کیونکہ اس سائڈ کے اوپر یہ ڈھلوان بنی ہوئی ہے تو پانی جو ہے نا رس رس کے ادھر ہی آ رہا ہے نا سارا. تو ابھی دیکھتے ہیں، ابھی تو خیر آفس کے لیے نکل رہا ہوں، تو پھر دوپہر تک دیکھیں گے کہ جو پانی یہاں پر میکسیمم آ سکا ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر اسے دھوپ وغیرہ میں یا کسی ڈرائر وغیرہ کی مدد سے اس کو سکھانے کی کوشش کرنی ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ رات سے پہلے یہ برادہ ہر صورت میں یا تو چینج ہونا چاہیے یا خشک ہونا چاہیے. گیلے برادے کا کوئی کنسیپٹ ہونا نہیں چاہیے کسی بھی صورت میں آپ کے پاس. تو یہ ایک انفارمیشن تھی، امید آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی. چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، کیونکہ میں آپ کے لیے ایسی مفید انفارمیشن لے کر آتا رہتا ہوں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.